शबर जैदी साहब बहुत शुक्रिया। ये डॉलर अब कहां जाकर रुकेगा और इसकी मईशत पर असरात क्या होंगे? थैंक यू वेरी मच समा, आपने मुझे बुलाया। देखिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक ट्वीट किया है कि ये जो 24 रुपए का आज इंक्रीज आया है, तो डार साहब को तो इरेलेवेंट है, उसके बारे में बात नहीं करें, मगर जो हमारे पाकिस्तान के इंटेलेक्चुअली करप्ट इकोनॉमिस्ट हैं, जो ये कहते रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात ठीक हैं और वो लोगों को और आवाम को बेवकूफ बनाते रहे हैं और वो आवाम को सही पिक्चर नहीं दिखा रहे, उनको आप लोग बेनकाब करें ना जी। बात ये उसामा कि मैं आपकी बात नहीं कर रहा, हम भी तो सच नहीं बोल रहे ना। हमको वो क्यों नहीं बताते कि पाकिस्तान के हालात दगरगू हैं? मैं तो बड़े अरसे से कह रहा हूँ, लोग मुझे नेगेटिव कहते हैं। मैंने कहा यार, ये इनसे संभलने वाले नहीं है। आप मुझे बताएं, जिस मुल्क के अंदर 24 रुपए का डॉलर आज बढ़ा हो, 10% से ऊपर डॉलर बढ़ा हो, जिसमें महंगाई 40% से चली गई हो और जिसमें एम्प्लॉयमेंट कम हो रही हो, उस मुल्क के बारे में हम कितने पुरसकून हैं। तो इसमें कोई कहने वाली बात नहीं है। मुझे जो परेशानी उसामा ये नहीं है, जो इन्होंने झक मारनी थी वो मार ली। मुझे तो आगे का प्रॉब्लम नजर आ रहा है कि अगर जिस तरह से ये चल रहे हैं, अगर ये चलते रहे और इन्होंने जो हरकतें अभी जो चल रहे हैं और जो इनके हाथ से चीजें निकल गई हैं और जो हमारे मईशतदार खामोश बैठे हैं और जो गवर्नमेंट के खिलाफ बात नहीं करना चाहते, वो उनको शर्म आनी चाहिए कि वो पाकिस्तानी अवाम के सामने सही हकीकत नहीं रख रहे कि यार कि भाई ये डॉलर नहीं बैलेंस हो रहा, गैर मामूली इक़दाम करो क्योंकि अवाम पिस जाएगी। ये इनको समझ नहीं आ रहा। ये सियासी मसला नहीं है, ये एक बुनियादी इंसानी हुकूक का मसला आ गया है कि 40% महंगाई के साथ हम ये कह रहे हैं कि मार्केट इकोनॉमी चलाएंगे, और जिन्होंने ये 20 रुपए डॉलर के ऊपर डिफरेंस के ऊपर फायदे उठाए हैं, वो उनका जिम्मेदार कौन है? उनकी इन्वेस्टिगेशन कौन करेगा कि ये जो आपने 3 महीने तक डॉलर को पैक करके रखा है 220 रुपए पर, उसमें जो आपने हवाले में पैसे बनाए हैं वो किसने बनाए हैं? ये तो हिसाब देना पाकिस्तानी। देखिए, बात ये ना, ये हम बिला वजह की बातें करते हैं। ये तो बताएंगे 2 महीने से जो हवाले में पैसे बन रहे थे, ये किसके बन रहे थे? कौन इसमें पैसे कमा रहा था? हम तो बड़ी अजीब अजीब किस्म की चीजें देख रहे हैं ना। मैं तो आपके सामने मुस्तकिल ये बात कहे जा रहा हूं कि ये खेल खेल रहे हैं, ये इनके बस का काम नहीं है। खुदा का वास्ता है, पाकिस्तान को बचाएं। मैं बार बार कह रहा हूं, मेरी ट्वीट पढ़े, मैं कह रहा हूं रेस्क्यू बिफोर डिस्ट्रक्शन, रेस्क्यू बिफोर डिस्ट्रक्शन। ये आप लोग क्यों नहीं समझ रहे? अब नहीं समझते तो मैं कुछ नहीं कर सकता। अच्छा शबर साहब, तबाही की कई कहानियां हैं। आज मुझे एक साहब की कॉल आई, उन्होंने बताया कि 235 रुपए डॉलर पे उन्होंने खरीदारी यानी पैसे पकड़ लिए और माल मंगवा दिया। अब जाहिर है कि उनको ये 255 कम से कम, पता नहीं एक सिलसिला कहां रुकेगा, तो उनका तो कारोबार ही तबाह हो गया। उन्होंने 235 पे पकड़े, 255 रुपए अब वो पे कैसे करके वो माल आगे यानी कह चुके हैं उस शख्स को, उन्होंने पैसे पकड़ लिए हुए हैं, ले लिए हुए हैं, तो अब तो उनको नुकसान हो गया, सारी जिंदगी की कमाई चली गई। अगर वो उन्होंने हजारों डॉलर की, सारा लाखों डॉलर की चीज की ली हुई थी, तो ये बताएं डॉलर रुकेगा कहां जाकर? और अब आप क्या समझते हैं, पेट्रोल, गैस, बिजली, इस पर, खुराक पर, खाने पीने की चीजों पर, रोजमर्रा की अशिया पर इसका कितना इंपैक्ट आने वाला है? देखिए, बात ये है उसामा कि मैं कोई फिगर दूंगा, मैं कोई बात करूंगा तो उसका मार्केट पे असर होगा, और मैं नहीं चाहता कि मैं पाकिस्तान की मेरी कोई बात करने से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचे, इसलिए मैं आपको कोई रेट नहीं दूंगा। मगर मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि हालात अच्छे नहीं हैं, क्योंकि मैं कोई बात कर दूंगा रिपोर्ट हो जाएगी। उसकी ट्वीट बड़ी अच्छी बात है, आपकी बड़ी अच्छी सोच है, लेकिन ये अभी और ऊपर जाता आपको नजर आ रहा है आपके अंदाजे में? मैं ये नहीं पूछता, क्योंकि बहुत से लोग 300 रुपए तक कह रहे हैं। मैं कोट कर देता हूं, चेयरमैन जो है पाकिस्तान के जितने ये बोर्ड्स हैं कॉमर्स इंडस्ट्री के, उनके सदर, उनका ये कहना है, इरफान साहब गालिबन, उनका कहना है कि 300 तक जा सकता है। नहीं, मुझे जिन साहब ये कह रहे हैं ना, जो ये साहब कह रहे हैं, उनसे पूछिएगा कि आप तो 2022 के पहले कह रहे थे कि पाकिस्तान की मईशत में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब मैं शब्बर जदी साहब ये कह रहे थे कि मईशत तबाह हो गई है, उस वक्त आप सारे कह रहे थे कि प्रॉब्लम नहीं। अब क्या हो गया? आपको तकलीफ क्या है? तो ये जो दोगली मुनाफकत वाले लोग हैं, इनसे पहले आप ये भी पूछे ना कि अब आप कह रहे हैं 300 पे जाएगा, तो उनसे पूछे ना भाई, आप तो ये 6 महीने में आप लोगों को क्या हो गया? पहले तो आप बड़ी अच्छी बातें करते थे, बड़ी बड़ी अच्छी हंसी खुशी की बातें करते थे। कमिंग बैक टू द मेन थिंग, बात ये है कि मुनाफकत खत्म करें। मैं ये देख रहा हूँ, देखिए मैं ये देख रहा हूँ कि IMF का प्रोग्राम आने से पाकिस्तान में डॉलर की पोजीशन स्टेबलाइज नहीं होगी और थोड़ा बहुत स्टेबिलिटी आएगी, मगर
2024 یا 23 سے 24 تک جو ہمارا پیریڈ آنے والا ہے وہ ہمارے لیے بہت مشکل ہے، اور اس کے دوران میں ہمیں یو ایس کی سپورٹ، فائنینشیل سپورٹ چاہیے گی، جس کے لیے مذاکرات اور بات چیت شروع ہو چکی ہے. اور اگر اس بات چیت میں ہم نے اپنی انا کو سائڈ پہ رکھا اور اپنی بے وجہ کی جو الوژن ہمارے دماغ کی ہیں وہ گراؤنڈ میں آ گئی، ہم ایک اچھا پیکیج لے سکتے ہیں یو ایس سے. اور یہ پیکیج میں آپ کو بڑا کلیئر بتا دوں، یو ایس والے یہ پیکیج ان لوگوں کو نہیں دیں گے. اچھا، یہ پیکیج مطلب آج بھی ہاں جی، ہمارے اسلام آباد کی بیورو چیف صدیق جان نے بھی میں جوائن کیا، وہ بھی آپ سے سوال کریں گے. میں بتا عرفان اقبال شیخ صاحب، صدر فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس انڈسٹری، انہوں نے باقاعدہ کہا جی یہ 290-300 تک ڈالر جا سکتا ہے. مگر شبر صاحب یہ فرمائیے کہ آپ پیٹرول اور ڈیزل پر کیا پیٹرولیم لیوی بھی لگے گی، جی ایس ٹی بھی لگ سکتا ہے، اور جو آگے شرائط ہیں گیس شاید دگنی مہنگی، بجلی بہت مہنگی، تو یہ سب اب کیا جائے گا؟ یہ پہلا قدم اٹھایا گیا، ڈالر جو ہے اب اوپر گیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو آئی ایم ایف والے کہہ رہے ہیں وہ تو یہی باتیں کہہ رہے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں، مگر آپ نے پتہ نہیں آج کا اخبار پڑھا ہے یا نہیں پڑھا ہے، انہوں نے ایک بات کی ہے کہ پاکستان امریکن گورنمنٹ سے یہ درخواست کر رہا ہے کہ وہ آئی ایم ایف والوں کو یہ سمجھائیں کہ وہ اپنی پوزیشن کو ریوائز کریں اور اس پوزیشن کو دیکھیں، کیونکہ یہ پاکستان کی عوام کے لیے بہت نقصان دہ ثابت ہوگا. تو یہ مطلب اس کو دیکھنے والی بات ہے. مگر میں جو چیز آج کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس دوران میں یہ جو کھلواڑ بنا ہوا ہے نا، جو آپ نے ایک الوژنری سی گورنمنٹ بنا کے رکھی ہوئی ہے، ان کو فارغ کریں. اچھا، مطلب ان کو تو فارغ کریں نا. مطلب دیکھیں جو کچھ بھی اب ہونا ہے وہ تو ایک پراپر طریقے سے ہونا ہے نا. میں الیکشن کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں نے جو بات کی تھی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی وہ سوچ سمجھ کے کی تھی، ایسے ہی نہیں کی تھی. اس کھلواڑ کو سائڈ پہ کریں. اس بیلا وجہ کی جو ایک آپ نے گورنمنٹ بنا کے رکھی ہے، ان کو یہ ریلیونٹ سے لوگ ہیں ان کو سائڈ پہ کریں، اس کے ساتھ بیٹھ کے. شبر صاحب جو بات آپ فرما رہے ہیں، بہت سے لوگ یہ بات کر رہے ہیں، لیکن یہ حکومت تو گارنٹی مانگتی رہی اسٹیبلشمنٹ سے کہ ہم یہ سارے کام تب کریں گے، آئی ایم ایف کے پاس جب جائیں گے جب ہمیں گارنٹی دی جائے، ہمیں نہیں ہلایا جائے گا، ہمیں رکھا جائے گا یہاں، بلکہ 1 سال اور ہمیں رکھا جائے گا. آپ فرما رہے ہیں کہ ان کے ہوتے ہوئے کچھ ٹھیک نہیں ہو سکتا. اچھا مجھے ایک بات بتائیں، کیا پاکستان کی اکنامی کو صحیح کرنا اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہے؟ وہ صحیح کر لیں گے؟ یہ آپ نے کیوں ازیوم کر لیا کہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ ہر کام کر سکتی ہے؟ وہ کریں. میں کچھ نہیں کر رہا، میں آپ لوگوں کے دماغ میں یہ بھی خناس ہے نا کہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی اکنامی صحیح کر سکتی ہے. ان کے ہاتھ میں کیا اکنامی صحیح کر لیں گے؟ وہ ڈالر کو نیچے لے آئیں گے. یہ بھی تو سوچیں نا. آپ کیا باتیں کریں میرے ساتھ؟ آپ لوگ یہ کیوں ازیوم کرتے ہیں کہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی الادین کا جادو ہے؟ اسٹیبلشمنٹ ضرور ریلیونٹ ہوتی ہے، وہ صرف پاکستانیوں کے لیے ریلیونٹ ہے. جب پوری دکان ہی بکنے پر آ گئی ہے تو دکان کا چوکیدار کیا کر لے گا؟ بھائی میری بات سمجھو، جب دکان ہی نہیں چل رہی چوکیدار نے کیا بگاڑ لینا ہے؟ سمجھنے کی کوشش کرو تم. تو یہ تم کیا ازیوم کر رہے ہو کہ اگر اسٹیبلشمنٹ آئے گی، اور ان کو اسٹیبلشمنٹ بھی اس وقت کوئی مطلب کوئی ڈرائیونگ سیٹ پر نہیں بیٹھی نا. مطلب اگر ان کے پاس وہ کیا ان کے پاس یہ گارنٹی ہے کہ وہ اگر ان کے سر پہ آ جائیں گے تو اکنامی چل جائے گی؟ سوال یہ نہیں ہے. اب سوال اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان کا نہیں ہے، اب سوال اسٹیبلشمنٹ آف پاکستان سے آگے جا کر اسٹیبلشمنٹ آف واشنگٹن کا آ گیا ہے. اچھا، وہ کس کے ساتھ ہے جی وہ کیا جاتے ہیں؟ یہ سوال کریں نا آپ. 2022 بہت سارے تحفے بھی دے گیا پاکستان کی عوام کو. پاکستان کی عوام کو ایک تحفہ یہ دیا کہ عوام کو پتہ چل گیا کہ پاکستان کا میڈیا کیا ہے. سال 2022 میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والا چینل بول نیوز رہا نمبر 1. ہم نے بہت سارے شوز اور ٹرانسمیشنز کی، پورا سال مسلسل جدوجہد میں نکل گیا کہ یہ ووٹ آف کانفیڈنس کے پیچھے کون لوگ تھے. توڑے ریٹنگ کے سبھی ریکارڈ. سوشل میڈیا پر بھی سب سے زیادہ تیزی سے 2.4 بلین ویوز کا سنگ میل عبور کیا. اینکرز کو بھی عوام میں سب سے زیادہ مقبولیت ملی اور سوشل میڈیا پر بھی بول رہا سب پر بھاری. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.